बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। नाजरीन, आज एक दफ़ा फिर हम बात करेंगे नूर मुकद्दम कत्ल केस से मुतल्लिक बड़ी अहम अपडेट आपके साथ शेयर करनी है। जो गुल गुपाड़ा किया था और जो अदालत में शोर शराबा किया था, मुलज़म जो है मरकज़ी मुलज़म नूर मुकद्दम केस का ज़ाहिर जाफ़र, उसने जो अदालत के अंदर और बाहर जो कुछ किया, पहले तो पुलिस ने उस पर एक्शन लिया और अब अदालत ने एक्शन ले लिया है। जिस बात के हवाले से मैं गुज़श्ता 2-3 वीडियोस से बात कर रहा था कि अब कैसे अदालत जो है वो आगे जो है आइंदा समाज पर क्या करेगी, क्या पॉलिसी क्या होगी, अदालत क्या दोबारा ऐसे ही जो कुछ उस दिन हुआ समाज के दौरान दोबारा ऐसे ही होगा। तो इस पर अब एक्शन जो है बाकायदा तौर पर एडिशनल सेशन जज जो अता रबानी है उन्होंने ले लिया है। जो ऑर्डर है बाकायदा तौर पर रिटन ऑर्डर जो है वो जारी हो चुका है। इसमें 5 पॉइंट्स हैं, वो मैं आपके सामने रखूंगा। ये 3 नवंबर की जो समाअत थी उस वक़्त अदालत के अंदर पहले आधा घंटा और उसके बाद बाहर जो है वो बहुत ज़्यादा ये मामला हुआ था। उसके बाद थाना मारगला ने FIR दर्ज की थी और मुलज़म को जो 4 नवंबर को इस्लामाबाद पेश करके उसके बाद उसको 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर भेज दिया गया था। अब एडिशनल सेशन जज अता रबानी ने जो ऑर्डर जारी किया है 2 सफ़ात का, इसमें 5 पॉइंट्स हैं। वो सबसे पहले मैं आपके सामने रख देता हूं कि वो क्या लिखते हैं कि अदालत जो है उसमें क्या करेगी। अदालत जो है एडिशनल सेशन जज अता रबानी लिखते हैं कि जो मुस्तफ़ा है इंस्पेक्टर, वो अदालत के सामने जो है वो पेश हुए और उन्होंने अदालत को एक रपट जो है वो जमा करवाई, जिसमें जो बिहेवियर है इस मुलज़म का उससे मुतल्लिक और जो कंडक्ट है ड्यूरिंग प्रोसीडिंग और जो कोर्ट से बाहर निकलकर जो कंडक्ट था और जो बिहेवियर था उससे मुतल्लिक जो है वो अदालत को आगाह किया गया। और इसके अलावा उस मुलज़म ने जो जुडिशल जो गार्ड है, जो सिक्योरिटी गार्ड हैं, जो पुलिस वाले हैं, जो वहाँ पे बख्शी खाना से कमरे अदालत तक मुलज़म को लेके आते हैं और वापस लेके जाते हैं, उसके बारे में जुडिशल गार्ड का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है अदालत ने कि जो कुछ उनके साथ किया है मुलज़म ने, उस इन तीनों चीज़ें जो है वो ये मुस्तफ़ा इंस्पेक्टर हैं इनकी जानिब से अदालत को आगाह किया गया बाकायदा तौर पर, तहरीरी तौर पर, कि ये सारा मामला हुआ है। एक तरफ तो पुलिस अपने ताईं अलग से FIR और एक अदालत की तरफ से जो है वो इस मामले में कार्रवाई हो रही है, बड़ा सीरियस लिया जा रहा है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि उमूमी तौर पर जितने भी मुलज़मान ट्रायल में आते हैं या उनको कचहरी लाया जाता है, इस तरह का बिहेवियर नहीं होता मुलज़मान का, और अदालतें जो है वो बर्दाश्त भी नहीं करती मुलज़मान। एक तो उस पर इल्ज़ाम है और दूसरा उसका कंडक्ट ऐसा हो तो अदालतें इस तरह का बिहेवियर बर्दाश्त भी नहीं करती। ये रपट जो है वो आई जो अता रबानी है एडिशनल सेशन उनकी अदालत में। अब दूसरा जो पॉइंट है इसमें, अब अदालत ने जो ऑब्जर्वेशन लिखी है वो वैसे तो आपको बताया था कि उस दिन अदालत ने ये कहा था कि इसने ड्रामा लगा रखा है, उसको ले जाएं आप जो है अदालत से। जब आधा घंटा जो है वो जो देखा अदालत जो है वो उसका सारा बिहेवियर देखती रही, तो अब रिटन फॉर्म में लिखा है कि जो प्रोसीडिंग्स थी नूर मुकद्दम केस की, इसके दौरान जो मुलजिम है ज़ाहिर जाफ़र, उसने अदालत में जो है वो हंगामा किए रखा, गुल गुब्बारे जो है वो करता रहा, मतलब इस तरह की बातें जो है वो करता रहा, और उसने जो प्रोसीडिंग्स थी उनमें इंटरफेयर करने की कोशिश की है। मतलब जो अदालती प्रोसीडिंग्स हैं उनमें कोई बंदा जो है वो इंटरफेयर नहीं कर सकता। मीन के जज के सामने वकील खड़े होते हैं, प्रोसिक्यूशन साइड है, डिफेंस साइड है, या विटनेस हैं, वो अदालत के उस मैनुअल या उसके अदालत की मर्ज़ी के मुताबिक चल रहे होते हैं। उसमें वकील जो है अगर कोई उसमें एडजर्नमेंट भी लेनी हो, कोई मामला को बात करनी हो, कोई टाइम लेना हो, सारी चीज़ें जो है वो अंडरस्टैंडिंग के साथ चल रही होती हैं। लेकिन कोई थर्ड पार्टी या मुलज़म, उसको ये बिल्कुल जो है कानूनी तौर पर इख्तियार नहीं है कि वो उस प्रोसीडिंग में इंटरफेयर करे। तो अदालत लिखती है कि उसने वहाँ पे हंगामा किए रखा और उसके बाद उन प्रोसीडिंग्स में उसने जो है वो इंटरफेयर करने की कोशिश की, उनमें मुदाखलत करने की कोशिश की। तो ये अदालती ऑब्जर्वेशन जो है वो सामने आई है एडिशनल सेशन जज अता रबानी। अब तीसरा पॉइंट मैं आपको बताऊं कि इसमें अदालत ये लिख रही है और इसमें वार्निंग दे रही है बाकायदा तौर पर, जो मरकज़ी मुलज़म है ज़ाहिर जाफ़र, उसको एडिशनल सेशन जज अता रबानी ने वार्निंग दी है कि आप अपना रवैया तब्दील करें, अपना जो बिहेवियर है ये तब्दील करें। अदालत ने बिल्कुल वाज़े तौर पर यह कह दिया है कि टू मेंड हिज एटीट्यूड, अदरवाइज आगे अदालत लिखती है कि
اگر اس نے اپنا رویہ تبدیل نہ کیا تو چوتھا جو پوائنٹ ہے وہ لکھتی ہے عدالت کے اس کو حاضری سے ایگزیمپٹ کر دیا جائے گا. مطلب جو پرسنل اپیرنس ہے، اڈیالہ جیل سے ملزم کو لایا جاتا ہے، یہاں بخشی خانہ سے پھر عدالت سے بخشی خانہ پھر اڈیالہ جیل، تو عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ یہ پرسنل آپ کی اپیرنس جو ہے، اٹینڈنس جو ہے، اس کو ایگزیمپٹ کر دیا جائے گا اور آپ کی جو اٹینڈنس ہے وہ تھرو ویڈیو لنک جو ہے وہ لگائی جائے گی. مطلب آپ اڈیالہ جیل میں ہوں گے، وہی کیمرہ لگا ہوا ہوگا، اس کیمرے کے ذریعے آپ کی اٹینڈنس ہوگی، آپ وہیں پہ بیٹھے ہوں گے اور یہاں پہ پروسیڈنگز جو ہے وہ چلتی رہیں گی. اب یہ عدالت نے اس کو وارننگ دے دی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ جو 10 نومبر کی جو سماعت ہے، اس سماعت کے دوران اس کیس میں اب کیا ہوتا ہے. ملزم کو لایا جائے گا یقینی طور پر، اس کا بیہیویئر، کنڈکٹ، اس کو عدالت واچ کرے گی. اگر اس کے کنڈکٹ اور اس کے بیہیویئر پر کوئی بھی سوال اٹھا، اگر اس کا کنڈکٹ ٹھیک نہ ہوا، تو اس کے بعد کی جو سماعت ہے وہ یقینی طور پر بڑی اہم ہوگی اور عدالت جو ہے اس کے ویڈیو لنک کے ذریعے اس کی حاضری جو ہے وہ لگائے گی. اب اس میں کیا جو ہے وہ وکلا، جو ڈیفنس سائڈ کے وکلا ہیں، وہ کیا دیکھتے سوچتے ہیں، وہ بھی 10 نومبر کو پتہ چلے گا. اور آخری پوائنٹ اس کیس میں یہ ہے کہ عدالت نے کہا ہے کہ جو 10 نومبر کی ہم نے تاریخ رکھی ہے، کیونکہ یہ 3 نومبر کا جو سماعت ہوئی تھی اس کے بعد یہ آرڈر جاری ہوا ہے، تو عدالت نے لکھا ہے کہ 10 نومبر کی تاریخ جو کیس کی مقرر کی گئی ہے وہ وکلا کی جو اویلیبلٹی ہے اس کو دیکھ کر جو ہے وہ مقرر کی گئی ہے، اور وکلا نے اپنی جو کنسنٹ دیا ہے کہ ان دنوں میں 10 نومبر کو ہم دستیاب ہیں، تو اس لیے یہ 10 نومبر کو اب سماعت ہوگی. اور پراسیکیوشن کو عدالت نے کہا ہے کہ جتنے بھی اس میں گواہ ہیں مزید، ان گواہوں کو جو ہے وہ پیش کیا جائے. تو میرا یہ خیال ہے کہ جو مرکزی جو ہے نور مقدم صاحبہ کے جو والد ہیں شوکت مقدم، ان کے دوست اور جو اس میں تفتیشی افسر ہیں، یہ 3 لوگ شاید رہ جائیں. جو دیگر جو گواہ ہیں اس میں پولیس کے جو مختلف افسران بھی ہیں اور مختلف لوگ ہیں، وہ شاید 10 نومبر کو ان کی گواہی ہوگی، اس پہ جرا ہوگی، اور اس سے اگلی تاریخ یا ایک آدھ تاریخ جو ہے وہ چھوڑ کے اب مین جو پرائیویٹ وٹنس ہیں اس کیس میں، وہ بھی جو ہے وہ اس میں گواہی دیں گے. تو یہ 5 جو اس میں پوائنٹس تھے جو ایڈیشنل سیشن جج عطا ربانی کے آرڈر میں، وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا، اور خاص طور پر وارننگ دی گئی ہے مرکزی ملزم کو. اور یہ اس سوال کا جواب جو ہم ڈھونڈ رہے تھے پچھلی 2-3 ویڈیوز میں کہ آگے کیا ہوگا، اب اس کا رستہ عدالت نے بتا دیا ہے اور وارننگ دے دی ہے ملزم کو کہ اپنا کنڈکٹ ٹھیک کریں، وگرنہ عدالت کے پاس دوسرا رستہ بھی موجود ہے. کیونکہ اس سے قبل ملزم کا وکیل نہیں آ رہا تھا، تو اس وجہ سے سماعتیں جو ہے وہ التوا میں جا رہی تھیں، تو عدالت نے ایک سرکاری وکیل سرکاری خرچے پر اس کے لیے ہائر کیا ہوا ہے مرکزی ملزم کے لیے شہریار نواز خان، اور وہی اس کیس کی پیروی کر رہا ہے. تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، اس پہ آپ فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، کامنٹ ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ.